बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो पार्लिमानी कमेटी है ये 12 रुकनी है और इसमें सबसे पहली जो वारदात डाली गई वो आपको बताता हूँ। ये जो 12 रुकनी है इसमें जो नोटिफिकेशन हुआ उसके मुताबिक इसमें थे राजा परवेज़ अशरफ, नवीद कमर, फारूक एच नाइक, ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, शाइस्ता परवेज़ मलिक, आज़म नज़ीर तारड़, कामरान मुर्तज़ा, बैरिस्टर गोहर, साहबजादा हामिद रज़ा, बैरिस्टर अली ज़फ़र, राना अंसार। अच्छा, ये हैं मेंबर्स। हुकूमत ने सबसे पहली वारदात ये डाली कि इन्होंने क्योंकि 2/3 अक्सरियत से फैसला होना है तो हुकूमत ने अपने आप को ही इसमें 2/3 दे दी। क्योंकि हुकूमत ने यह किया कि इसमें 12 में से 8 वोट चाहिए 2/3 के लिए, तो हुकूमत ने यह किया कि 2/3 लेने के लिए इन्होंने मुतनासिब नुमाइंदगी के मुताबिक सीटें दी, इसमें नुमाइंदगी दी। तो अगर PTI को मखसूस नशस्तें मिल गई होती सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, और अगर जो है वो सेनेट इलेक्शन हो गए होते KPK के, तो फिर PTI की इसमें एक सीट ज़्यादा होती, फिर हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत ना बचती। लेकिन एक वारदात डाली गई, इसलिए ये मतलब तरमीम हो वो भी मुतनाज़ा, ये कमेटी भी मुतनाज़ा। और अब अगर इस कमेटी ने मंसूर अली शाह साहब के अलावा किसी का फैसला किया तो फिर तो दमादम मस्त कलंदर का आगाज़ हो जाएगा। देखें, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार की जानिब से 3 नाम जो हैं वो भिजवा दिए गए हैं। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि एक बहुत ज़्यादा बहस चल रही है कि आया ये जो लैंग्वेज है इस जो नई आईनी तरमीम है उस लैंग्वेज के मुताबिक जो बात है कि अगर जो तीसरे जज हैं याहिया अफरीदी साहब उनको ये कमेटी उनकी अप्रूवल देती है और वो इनकार कर देते हैं, तो जो लैंग्वेज है उसमें जो एक डिस्कशन है कि कौन फिर होगा, जो पहले 2 हैं उनमें से किसी को ऑफ़र किया जाएगा या जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो चौथे नंबर वाले हैं उनको ऑफ़र किया जाएगा। इस हवाले से कल रात मेरी बात हुई जो खालिद जावेद खान साहब साबिक अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान इमरान खान साहब के दौर में अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान थे, उनसे बात हुई। उन्होंने जो बात की है उसके मुताबिक यह है कि इन पहले 2 में से किसी एक को ऑफ़र करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि उसके बाद अमीनुद्दीन खान साहब के पास जा सकते हैं। वो ये कहते हैं कि जो लैंग्वेज है, देखें जो आइन की लैंग्वेज है ना उसमें फुल स्टॉप कॉमा जो है उसकी भी इंपॉर्टेंस होती है। उन्होंने बड़ी टेक्निकल मुझे वो बात समझाई, वो अब मैं आगे आपको कम्युनिकेट नहीं कर सकता। वो इतनी एक वो जो लैंग्वेज उन्होंने बताया वो अगर मैं बताना भी चाहूँ तो वो कॉम्प्लिकेटेड ऐसी चीज़ है कि वो मैं उस तरह से एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा जिस तरह से उन्होंने मुझे समझाया है। और खालिद जावेद खान साहब वो अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान थे जिनका सबको पता है कि उन्होंने इमरान खान साहब के दौर में अदालतों में किस तरह का मौक़िफ़ अपनाया। और कई बार हमने देखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अतर मिनल्ला साहब की अदालत हो या सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस हों, उन्होंने ओपनली खड़े होकर ये कहा कि हुकूमत ने ये गलत किया है और मैं वज़ीर-ए-आज़म से मिलूंगा, आप मुझे मौका दें, मैं वज़ीर-ए-आज़म से मिलकर और इस पे वज़ीर-ए-आज़म की राय आपके सामने रखूंगा और मैं वज़ीर-ए-आज़म को बताऊंगा कि ये फैसला दुरुस्त नहीं है। और कई बार उन्होंने इमरान खान साहब से फैसले तब्दील करवाए और इमरान खान साहब उनको बड़ा एहतराम देते थे और क्योंकि वो सिंसियर थे तो इमरान खान साहब उनकी बात मानते थे। और फिर ये भी होता रहा, हमने देखा कि अदालत उनकी एक बात पर बड़े बड़े केसेस जो है वो डिस्पोज ऑफ कर देती थी, उनकी ज़बान पर इतना एतमाद था। यानी वो मौजूदा अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान मंसूर उस्मान आवान साहब की तरह बिल्कुल नहीं थे कि जो आइन पे हमले करने में वो शामिल हों, अदलिया पर हमले करने में वो शामिल हों, पाकिस्तान की ऐसी चीज़ें करने में जिनका पाकिस्तान के ऊपर बहुत नेगेटिव इफेक्ट आने हैं उसमें वो शामिल हों, उसमें वो सहूलतकारी करें या उसके वो मास्टरमाइंड हों, वो आज़म नज़ीर तारड़ जैसे किरदारों के साथ लग के और तबाही और बर्बादी फेरें, ऐसे वो हरगिज़ नहीं थे। तो उन्होंने वो बड़ी फेयर ओपिनियन देते हैं और उनकी फेयर ओपिनियन यही है क्योंकि वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा नहीं है। तो उन्होंने ये कहा कि ये पहले 2 को ही इनको ऑफ़र करना पड़ेगा, ये नहीं हो सकता कि आगे जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब के पास जो है वो जाएं। अच्छा, अब एक चीज़ और है कि PTI ने क्योंकि बाइकआउट कर दिया है इस कमेटी का, आया बाइकआउट का फैसला दुरुस्त है या नहीं है, इस पर बहुत ज़्यादा बहस हो रही है। इस पर बहुत से यानी तकसीम है राय। एक राय यह है कि बिल्कुल ठीक किया है बाइकआउट करके, क्योंकि जब इन आइनी तरमीम को ही आप नहीं मान रहे, इस प्रोसेस को ही नहीं मान रहे और आप समझते हैं कि सीनियर मोस्ट जज को ही बनना चाहिए तो फिर आप क्यों इस कमेटी में बैठे हैं। दूसरी राय है कि नहीं, आपको कमेटी में जाना चाहिए था, आपको वहाँ पे अगर आपको मंसूर अली शाह साहब का नाम देना चाहिए था, आपको एजिटेट करना चाहिए था, आपको वहाँ पे पूरी बात करनी चाहिए थी, आपको वहाँ जाके रिटर्न देना चाहिए था, आपको वहाँ जाके और ऐसा रिटर्न नोट देना चाहिए था जो उस कमेटी के रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाता। कल को जब अदालतों में केस आएगा तो वो काम आता। आपको बताना चाहिए था कि कैसे काजी फायजी साहब और इस हुकूमत ने मिल के और पाकिस्तान के साथ क्या किया है, अदलिया के साथ क्या किया है, इन आइनी तरमीम में क्या किया है, आपको ये सारी बातें बतानी चाहिए थी। तो ये एक राय थी। लेकिन जाहिर है अभी भी तहरीक इंसाफ के अंदर डिस्कशन चल रही है, हो सकता है तहरीक इंसाफ के मेंबर्स चले जाएं और अपने फैसले को रिव्यू कर लें, क्योंकि इस वक्त बड़ी स्ट्रॉन्ग ओपिनियन है। क्योंकि वो जैसे हसनात मलिक साहब ने कहा
کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب سے ان کی بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ پھر اس حساب سے تو آپ پھر کل کو جوڈیشل کمیشن میں بھی نہیں بیٹھیں گے, اس حساب سے تو آپ کو پھر پارلیمنٹ میں بھی نہیں بیٹھنا چاہیے. تو میری اپنی یہ رائے ہے کہ پی ٹی آئی کو اس میں جانا چاہیے تھا, پی ٹی آئی کو جا کر اس میں اور اسٹرانگ اپنا اوپینین دینا چاہیے تھا. اب ظاہر ہے ایک کمیٹی بن گئی ہے, اور یہ بھی ہے کہ کیونکہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں ان کی ادھر سے یہ تاثر ہے پی ٹی آئی کو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کمٹمنٹ دی اس حکومت نے کہ منصور علی شاہ صاحب ہی چیف جسٹس پاکستان جو ہیں وہ ہوں گے. تو اگر چیف جسٹس پاکستان منصور علی شاہ صاحب ہی ہوں گے تو تحریک انصاف کو وہاں پہ ہونا چاہیے تھا. بہرحال تحریک انصاف کا یہ فیصلہ ہے, دونوں سائڈوں پہ بڑے اسٹرانگ دلائل ہیں, بائیکاٹ کے حق میں بھی بڑے اسٹرانگ دلائل ہیں, بائیکاٹ نہ کرنے کے حق میں بھی اسٹرانگ دلائل ہیں. فیصلہ تحریک انصاف کو کرنا ہے, اور یہ وہ فیصلہ ہے جس میں دونوں طرف کیونکہ اسٹرانگ آرگومنٹس ہیں, تو بہرحال جو بھی تحریک انصاف کا فیصلہ ہوگا, اب اس فیصلے کا ویسے تو تحریک انصاف وہاں جائے بھی تو کوئی اثر تو نہیں ہے کیونکہ 8 ووٹ حکومت نے اپنے پورے کیے ہوئے ہیں. لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ کئی چیزیں آپ تاریخ میں رقم کروانے کے لیے آپ کہتے ہیں تاریخ میں ویسے بھی ایسے بھی رقم ہو جائے گا, لیکن یہ فیصلہ تحریک انصاف کو کرنا تھا, تحریک انصاف کر چکی ہے, بدلتی ہے فیصلہ نہیں بدلتی, یہ پتہ چل جائے گا. اب ایک اور بات یہ بہت زیادہ ہو رہی ہے کہ اگر منصور علی شاہ صاحب نہیں بنتے اور یحییٰ آفریدی صاحب کا نام آتا ہے تو اس پہ میں نے خالد جاوید خان صاحب سے یہ پوچھا, میں نے کہا جی آپ ججز کو بڑا آپ قریب سے جانتے ہیں, تو آپ بتائیں کہ یحییٰ آفریدی صاحب کو اگر بناتے ہیں تو وہ قبول کریں گے؟ انہوں نے کہا جی یحییٰ آفریدی صاحب کسی صورت بھی چیف جسٹس پاکستان بننا قبول نہیں کریں گے. انہوں نے کہا جتنا میں یحییٰ آفریدی صاحب کو جانتا ہوں کبھی بھی وہ چیف جسٹس پاکستان جو ہیں وہ نہیں بنیں گے, اور اس کے بعد پہلے 2 میں سے ہی وہ کرنا پڑے گا. اور اگر یہ امین الدین خان صاحب کو کرتے ہیں پھر تو جو تحریک اگر آپ کہیں کہ 100 کی سپیڈ پہ چلنی تھی وہ 140 کی سپیڈ پہ چلے گی. اتنی شدید جو ہے وہ مزاحمت ہوگی اور بہت سخت اس کے اوپر ری ایکشن آئے گا وکلا کا. اور میں بتا چکا ہوں کہ وکلا اب ایجیٹیشن کریں گے, وکلا لڑیں گے. پہلے وکلا کو ایک تسلی تھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اس آئینی ترمیم کو ناکام بنوا دیں گے, وہ نہیں ہوا. تو اب وکلا جو ہے اس کے اوپر ری ایکٹ کریں گے, اور اگر منصور علی شاہ صاحب ہی بن جاتے ہیں تو یہ بہرحال مولانا صاحب کا جو میں بار بار کہتا ہوں کہ میں 70% ان کو ابھی بھی اس مسودے کے ساتھ بھی کریڈٹ دیتا ہوں, تو پھر ان کا کریڈٹ 95% ہو جائے گا. 5% ان پہ تنقید برقرار رہے گی مولانا صاحب پر, کیونکہ میری ذاتی طور پر رائے یہ ہے کہ مولانا صاحب نہ جاتے تو یہ آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی تھی. گو کہ رات کو سلمان قمر ناجر صاحب نے جو شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں بات کی ہے اس میں انہوں نے کیٹیگوریکل کہہ دیا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے ہمیں کہہ دیا تھا کہ انہوں نے تو آئینی ترمیم کروانی ہے, ہم ساتھ جائیں گے تو چیزیں کچھ تھوڑی سی نرم ہو جائیں گی, نہیں جائیں گے تو وہ پرانا جو پہلا مسودہ ہے جس میں ملٹری کورٹس بھی تھیں, ججز کے ٹرانسفر پوسٹنگ بھی تھی, آئینی عدالت بھی تھی, قاضی فائز عیسیٰ بھی تھا, تباہی بھی تھی, بربادی بھی تھی, تو وہ سارا کچھ ہو جائے گا. تو یہ اس لیے, اور پھر ایک تاثر یہ بھی انہوں نے دیا سلمان قمر ناجر صاحب نے کہ مولانا صاحب نے کہا کہ میرے بندے بھی ٹوٹ گئے ہیں, آپ کے بندے بھی ٹوٹ گئے ہیں, تو جب ہمارے بندے ٹوٹ گئے ہیں تو ہم ساتھ نہ بھی جائیں تو انہوں نے کروا لینی ہے, تو کیوں نہ ہم ان کے ساتھ جا کے اور چیزوں کو کچھ بہتر کر لیں. باقی یہ بات بہت زیادہ ہو رہی ہے کہ یہ منیب اختر صاحب اور منصور صاحب کیا کریں گے اگر یحییٰ آفریدی صاحب بن جاتے ہیں, یہ تینوں کیا کریں گے. یحییٰ صاحب کا تو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ان کے بارے میں یہ ہے کہ وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے. ان 2 کے بارے میں اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ مستعفی ہو جائیں گے تو میرا نہیں خیال کہ یہ مستعفی ہوں گے. اور یہ بات بھی میں نے خالد جاوید خان صاحب سے پوچھی تو اس پہ بھی انہوں نے مجھے یہی کہا کہ بالکل یہ دونوں جج مستعفی نہیں ہوں گے اور ان کو ہونا بھی نہیں چاہیے. اور باقی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ وکلا بھی سڑکوں پر ہوں گے, تحریک انصاف بھی سڑکوں پر ہوگی, اور بہت سخت جو ہے وہ ری ایکشن ہوگا. کیونکہ دیکھنا کوئی اس حوالے سے آئین خاموش ہے کہ اگر 3 نام آئیں گے تو کس بنیاد پر کسی جج کو منتخب کیا جائے گا نام چیف جسٹس پاکستان کے لیے, اس کی کریڈیبلٹی کے اوپر, اس کے فیصلوں کے اوپر, مطلب کوئی کرائٹیریا اس وقت تک نہیں بنایا گیا کہ کس کرائٹیریا کے اوپر جو ہے وہ آپ جو ہے وہ بنائیں گے. یہ کوئی کرائٹیریا جو ہے وہ طے نہیں ہے. تو اس لیے یہ جو بھی کریں بہت سخت ری ایکشن آئے گا اگر منصور علی شاہ صاحب کے علاوہ کسی کو بنایا, اور اس حکومت کی کانپیں ٹانگیں گی اور اس حکومت کے لیے مشکلات بڑھیں گی. تو دیکھتے ہیں جی کس طرف چیزیں بڑھتی ہیں.